मेरी कहानी भी सुनते हुए चले जाएं। इतनी वीडियोस देख रहे हैं, ये वीडियो भी लाजिम देखें। टिकटॉक के ऊपर चंद दिन पहले कुछ वीडियो मेरे सामने आई। पहले भी सोच रहा था काफ़ी दिन से बात करूं, मसरूफियत थी, कुछ बीमार हो गया था, नहीं बना सका वीडियो। ये मुसलमान लड़के लड़कियां टिकटॉक के ऊपर जो लाइव आप वीडियो बना रहे हो और उसके ऊपर जो आप वहाँ पर बातें कर रहे हो, वहाँ जो फोहश कलिमात यूज़ हो रहे हैं, जो पनिशमेंट दी जा रही है, किसके सामने से वीडियो नहीं गुजर रही? सबके सामने से गुजर रही है। मेरे भी सामने से गुजरी है। 14 तबक नहीं, 15 तबक रोशन हो गए थे जब मैंने ये देखा कि सामने लड़की भी मुसलमान बैठी हुई है, सामने जो लड़का बैठा हुआ जो बात कर रहा है वो भी मुसलमान बैठा हुआ है। अल्लाह के बंदो, क्यों अल्लाह के अजाब को दावत दे रहे हो? क्यों अल्लाह के अजाब को ललकार रहे हो? थोड़े गुनाह हो रहे हैं जो तुमने आकर टिकटॉक के ऊपर इतनी फोहश बातें शुरू कर दी है कि ज़मीन और आसमान और ये जो मखलूक़ात हैं, ये चाँद, सूरज, सितारे, सैयारे, ये फरिश्ते, ये जिन्नात, जब मेरे सामने से वो वीडियो गुजरी ना, तो मेरे जहन में एक ही सवाल पैदा हुआ कि ये ज़मीन और आसमान भी आज देख रहे होंगे इन नौजवानों को कि ये अशरफुल मखलूक़ात हैं, कि जिनको तमाम मखलूकों का सरदार बना दिया गया, जिनको अशरफुल मखलूक़ात का ताज पहना दिया गया। फरिश्ते देख रहे होंगे ये हैं वो अशरफुल मखलूक़ात कि जिनकी ज़बानों से अल्फाज निकले और ज़मीन कांप रही होगी सुन के, और ये पहाड़ भी कांप रहे होंगे, और ये समंदर अल्लाह को कह रहे होंगे कि या अल्लाह तू हमें इजाज़त दे, हम इनके ऊपर चढ़ जाएं, इनको खा जाएं, इनको रेज़ा रेज़ा कर दें। इतने गंदे अल्फाज। किस रास्ते के ऊपर जा रहे हो? किस रास्ते को तुमने इख्तियार कर दिया? चंद पैसों की खातिर, चंद टकों की खातिर तुमने अपने ज़मीर को, अपनी इज्जत को और अपने मुसलमान होने को तुमने ख़त्म ही कर दिया। तुम्हारी माँ मुसलमान है कि नहीं? तुम्हारा बाप मुसलमान है कि नहीं? तुम मुसलमानों के घर में पैदा नहीं हुए। छोड़ो गैर मुस्लिमों को, जो वो कर रहे हैं उनको करने दो, उनके लिए हिदायत की दुआ मांगो। अगर हिदायत है तो अल्लाह ताला उनको हिदायत अता फरमा दें, नहीं तो इस दुनिया से उठाएं। तुम तो मुसलमान हो, तुम मुसलमान के घर में पैदा हुए हो, तुम्हारी ज़बान के ऊपर सबसे पहले कलमा तय्यबा जारी किया जाता है। तुम्हें सबसे पहले दुनिया में आने के बाद मस्जिद के इमाम साहब, घर के सरबराह जो है वो आज़ान देते हैं, और तुम दार इस्लाम में दाखिल हो जाते हो। कुछ तो सोचो कि क्या बोल रहे हो, कौन से अल्फाज बोल रहे हो, कौन सी वीडियो बना रहे हो। अभी जान निकल जाए तो अल्लाह को क्या मुंह दिखाओगे तुम कि क्या करके आए हो? ये गंदी वीडियो, फोहश बातें। औरत के बारे में मैं आपको एक कमाल की बात बताता हूँ। फ़िक़्ह का बेहतरीन मसला, मशहूर मसला है फ़िक़्ह का। जब लड़की की कहीं शादी करनी होती थी ना, तो वालिदैन उसके राज़ी हों कि भाई हाँ, हमने इस अपनी बेटी की शादी फ़लाँ फ़लाँ जगह पे करनी है, और वो राज़ी हैं। अब हमारी शरीयत जो है इस बात की पाबंद करती है कि लड़की से पूछा जाए, उसकी रज़ामंदी ली जाए। अब जब हम उसकी रज़ामंदी लेने के लिए बाप जाता है या माँ जाती है या बड़ी बहन जाएगी उससे बात करने के लिए, तो लड़की से पूछा जाएगा कि हाँ भाई फ़लाँ फ़लाँ शख्स है, उसका बेटा है, हम आपका निकाह उसके साथ करते हैं, आप राज़ी हैं? तो किताबों में ये बात लिखी हुई है कि उसका मुस्कुरा देना और उसका खामोश रह जाना, उसका मुस्कुराना और उसका खामोश रहना इस बात के ऊपर दलील है कि वो वहाँ शादी करने के ऊपर राज़ी है। तो मेरे दिमाग में ये सवाल पैदा हो गया कि ये मुस्कुरा देना, खामोश रह जाना, ये उसकी रज़ामंदी है। तो ये भी तो हो सकता है ना कि वो खामोश है तो ना करना चाहती हो, तो बोल क्यों नहीं देती ज़बान से? तो यही सवाल मैंने उस्ताद अपने पूछा मरहूम रहमतुल्लाह अलैह से। वो इरशाद फरमाने लगे, हया की वजह से लड़कियां नहीं बोलती। इसकी वजह से, हया की वजह से। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। ये जायज़ एक मुतालबा है, शरीयत सवाल कर रही है उससे कि हाँ भाई आपका वहाँ पर निकाह कर दें। वो बोल भी सकती है, इजाज़त है उसको, बोले कि भाई हाँ करना है या नहीं करना, अपनी रज़ामंदी का इजहार करे। वो खामोश रहती है तो शरीयत कहती है कि हाँ ये राज़ी है। वो मुस्कुरा देती है तो शरीयत मुताहरा कहती है ये राज़ी है, इसका निकाह वहाँ पे कर दिया जाएगा, ये उसकी रज़ामंदी है।
وہ کیوں نہیں بولتی اپنی زبان کے ساتھ کہ میرا نکاح فلاں فلاں لڑکے سے کر دیا جائے؟ اس کو شرم آتی ہے. یعنی اتنی حیا والی لڑکیاں ہوا کرتی تھی، کتابوں میں لکھا ہوا ہے، آج بھی ہیں الحمدللہ، خیر غالب ہے. لیکن جس طرح کے حالات آ رہے ہیں آگے، کوئی تصور کر سکتا ہے کہ کوئی لڑکی یہ بول دے حیا کی وجہ سے، حیا کی وجہ سے وہ چپ ہو جائے کہ میں فلاں نہیں کرتے؟ منہ پھٹ چکے ہیں ابھی تو، فوراً بولے گی کرنی ہے یا نہیں کرنی. اور ابھی تو آپ اس بات کو ڈیلیٹ ہی کر دیں ذہن سے کہ ماں باپ جا کے لڑکیوں سے پوچھیں گے کہ ہاں بھئی ہم تمہارا نکاح وہاں پہ کر دیں. آپ نے جب اپنی بچیوں کو سمارٹ فون لے کر دے دیا ہے، اپنے بچوں کو سمارٹ فون لے کر دے دیا ہے، لڑکا لڑکی کو آپ ایک ساتھ پڑھا رہے ہیں، تو آپ ان کو خوشخبری نہیں دیں گے، وہ آپ کو خوشخبری دیں گے کہ ابا جان ہم نے شادی کر لی ہے، آپ کو بہت بہت مبارک ہو، آپ کا ولیمہ، آپ کا نکاح، آپ کی بارات، سارے خرچے ہم نے بچا دیے ہیں، یہ آپ کی بہو ہے، ایکسیپٹ کرتے ہیں تو ٹھیک ہے، نہیں تو بھاڑ میں جائیں. یہ ہوگا جو آپ نے اتنی ڈھیل دی ہوئی ہے نا اپنی اولاد کو، پھر یہی ہوگا. یہ بات آپ اپنے ذہن میں سیو کر لیں. تو نوجوان نسل، اللہ کے واسطے آگے رمضان آ رہا ہے، اپنے اکاؤنٹ کو ڈیلیٹ کرو، غیر محرموں سے باتیں کرنا بند کرو. کیوں اللہ کے عذاب کے دروازوں کو کھول رہے ہو تم؟ اور یقین کرو ابھی اگر جان نکلنے کا وقت آ جائے نا، تو آپ کے دماغ میں صرف یہی ہوگا کہ یا اللہ 5 منٹ 1 منٹ دے دے، میں اپنے سارے اکاؤنٹ ڈیلیٹ کروں اور میں آپ سے اپنے گناہوں کی توبہ کروں. لیکن وقت نہیں آتا پھر. ان اجل اللہ اذا جاء لا یؤخر. جس وقت کسی انسان کی موت کا وقت آ جاتا ہے، نہ ایک گھڑی آگے ہوتی ہے نہ پیچھے ہوتی ہے. اکبر اعلی آبادی کا شعر مجھے یاد آ رہا تھا اس کے اوپر، بڑی زبردست بات کی انہوں نے. وہ کہنے لگے بے پردہ نظر آئیں جو کل چند بیویاں، لڑکیاں یعنی بیویاں، اکبر زمین میں غیرت قومی سے گڑ گیا، پوچھا جو ان سے آپ کا وہ پردہ کہاں گیا، کہنے لگی عقل پر مردوں کی پڑ گیا. یہ جو لڑکیاں ابھی آپ ویڈیو بنا رہی ہیں، ان کے بھائی کہاں ہیں، ان کا باپ کہاں ہے، ان کا بیٹا کہاں ہے؟ ان کو روکنے والا کوئی نہیں ہے. کیا ہو گیا؟ اللہ کے واسطے ابھی توبہ کریں. میری ان بہنوں سے گزارش ہے جو ویڈیو دیکھ رہی ہیں، اگر وہ بنا رہی ہیں، ابھی اللہ تعالیٰ سے توبہ کر لیں. یقین کریں یہ وہ گناہ جاریہ ہے جو آپ کے جانے کے بعد بھی رہے گا. اس کو ابھی ڈیلیٹ کریں. اور اللہ تعالیٰ کے ہاں قانون ڈیفرنٹ ہے. اللہ تعالیٰ گلے نہیں کریں گے کہ ہاں اتنے گناہ کر کے اب آئی ہو، اتنے گناہ کر کے اب آئے ہو. نہیں، اللہ تعالیٰ تو غفور الرحیم ذات ہے. الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا. جو انسان بھی سچے دل سے توبہ کرتا ہے، میں اس کے سچے دل سے توبہ کرتا ہے اور نیک عمل کرنا شروع کر دیتا ہے، اللہ اس کے گناہوں کو معاف نہیں کرتے. کیا کرتے ہیں؟ فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ. آؤ میں اس کے گناہوں کو نیکیوں سے بدل دوں گا، گناہوں کو نیکیوں سے بدل دوں گا. وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا. اور اللہ تعالیٰ بخشنے والا، رحم کرنے والا، مجھے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اللہ کو کس نے پوچھنا ہے؟ ابھی توبہ کرو، اپنے اکاؤنٹ ڈیلیٹ کرو. غیر محرموں سے بات کرتے ہو، چھوڑ دو، توبہ کرو. آپ غیر محرموں سے بات کرتی ہیں تو آپ ابھی توبہ کریں، اللہ سے معافی مانگیں کہ یا اللہ آج کے بعد نہیں کریں گے، آج کے بعد ہمیں تو معاف فرما دے. انشاءاللہ آپ اپنی فیوچر کی زندگی کے اندر خوشحالیاں دیکھیں گی، برکات دیکھیں گے، رزق میں برکت دیکھیں گے. اللہ کو ناراض کر کے بھی کوئی دنیا کے اندر کامیاب ہو سکا ہے؟ کوئی بھی نہیں ہو سکا. کتنے چلے گئے، کتنوں نے چلے جانا ہے. اللہ کو راضی کرنے کے لیے، اللہ کی رضا کی خاطر سچی توبہ کریں، اللہ سے معافی مانگیں اور ان اکاؤنٹ کو، اپنی زبان کو پاک اور صاف کر لیں. رمضان سے پہلے اپنے ان اکاؤنٹ کو سب کو ڈیلیٹ کر کے اپنی اچھی زندگی شروع کریں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو سمجھ کی توفیق عطا فرمائے. جزاک اللہ خیر.